बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। अलीपुर चट्ठा शहर के मुल्हिका गाँव हज़रत कैलियांवाला में गुज़िश्ता रोज़ एक बड़ा परसोस और दिलखराश वाक़या पेश आया, जहाँ पर चंद गुंडा अनासर बदमाश लोगों ने एक शरीफ देहाती के घर में घुसकर ज़बरदस्ती फायरिंग की। उनकी फायरिंग से इलाके में खौफ व हरास फैल गया और उस खौफ व हरास की वजह से घर में मौजूद औरतें बच्चे इतने खौफजदा हो गए हैं कि वो बाहर नहीं निकल रहे, घर में ही। नाज़रीन कराम, सीनियर सहाफ़ी नवीद भट्ट साहब से रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले आइए नाज़रीन अहले दे के कुछ चंद लोगों से कुछ बातें, कुछ हालात व वाक़यात के बारे में पूछते हैं, वो क्या कहते हैं। जी, सानू इस चीज़ का इलम है कि इन्हां नाल जिहड़ी ज़्यादती हुई है और अज दिन तक इन्हां कदी किसी नाल महल्ले च कदी चंगी माड़ी नहीं की, लेकिन उन्हें इन्हां नाल ज़्यादती की है। इहदा इन्हां नूं इंसाफ मिलना चाहिए। सैर कर रहे सन, ये अपना दौड़ के बाल बच्चों ने बड़ा मुश्किल बचाया और जदों फरार हो गए ने असां उदों आण के पुछया, साडी इन्नी हिम्मत नहीं पई भी असीं इन्हां दे अंदर जाइए या छडाइए, कौन गोली दे अगे कौन खलोंदा वे। और बड़ा दहशतगर्द इंज दे असीं फिल्मां च सीन वेखी दे ने जिहड़े इन्हां नाल होए ने। ऐसे ज्यादती है, गली में आकर ऐसे फायरिंग करना बदमाशी है। इनको इंसाफ मिलना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए। गली में इतने अच्छे हमारे हमसाए हैं, हमारे गली मोहल्ले के बहुत अच्छे ये लोग हैं। ज्यादती इनके साथ बहुत ज्यादती है। बंदे उन्होंने लेटे ने मेरे उन्होंने भरावां मेरे ने फैर किए ने, मुड़े तो भी किए ने, मसा बच्चे ने, ननान मेरी के पीछे पे ने। ज्यादती जुल्म हो रहा, सानू इंसाफ चाहिए। सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन नवीद भट्ट साहब से रब्ता हो गया है। शुक्रिया भट्ट साहब, बड़ी मुश्किल से आपसे रब्ता हुआ है। अच्छा भट्ट साहब, आपने अलीपुर चट्ठा की जो फैमिली क्लैश है उसके बारे में खबर ब्रेक की थी और उस पर आर्टिकल भी लिखा था और आर्टिकल में तमाम हालातों वाक़या से पर्दा चाक किया था। मैं चाहता हूं कि आप वो तमाम हकायक अवाम के सामने रखें। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। असल में मैं इस तमाम वाक़या से जो है ना ला तलकी का आज़ार कर चुका हूँ, तो इसीलिए मैंने अपने जो है पर्सनल नंबर जो है वो बंद किए हुए थे कि मुझे मालूम था कि आप लाहौर से तशरीफ़ लाएंगे तो यकीनी तौर पर मेरे साथ रब्ता करेंगे। तो चलो, आपने जिस तरह भी रब्ता किया, रब्ता हो गया। असल में एक पंजाबी कहावत है, सच आखां ते भजनी खाखां, डरदी सच ना आखां। पर साहब ये वाक़या जो है ना पसंद नापसंद की बुनियाद पर इसको इतना बढ़ावा दिया गया है कि जो मैं कुछ भी बताने से कासर हूँ। असल में ये इतना मामला नहीं था, एक फैमिली क्लैश था। फैमिली क्लैश के बाद मकान का एक तनाज़ा था जो किसी भी तरीके किसी प्लेटफॉर्म पे बैठकर हल किया जा सकता था या हल हो सकता था। बट साहब दुनिया में कोई ऐसा इशू नहीं है जिसका हल ना ढूंढा जा सके या हल निकाला ना जा सके। असल में तहस्सुब, नापरस्ती और पसंद नापसंद और इसका कोई हल ना ही निकाला जा सकता है, ना ही कभी निकला है। असल में ये ऐसे ही इस तरह इस मामले को तोड़ मरोड़ कर हर आदमी अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक पेश कर रहा है और इसके अपनी मर्जी के मकासद और फ़ायदा हासिल करना चाहता है। तो आपने अभी भी मैं तो इस चीज़ पे वज़ीद था कि मुझे आप इस मामले में टच ना करें। तो चलो, आप की वसादत से मैं ये कहता हूँ कि एक फैमिली क्लैश था जिसको इतना बढ़ावा दिया गया। आज ये है दस्तो गिरबान यहाँ तक है कि ये आग पूरे खानदान में फैल चुकी है। भट्ट साहब ये बताइएगा कि क्या ये मकान वाकई मतीउल्लाह का है या कि उनकी बहन का? भट्ट साहब, जो मकान के बारे में अगर बात की जाए तो जो मेरी इल्म और समझ के मुताबिक है, जो अस्टाम है कि उनके पास अस्टाम है, अस्टाम जो मतीउल्लाह और उसकी फैमिली के नाम पर है। और इसके अलावा जो मुख्तलिफ ज़राए से मेरी बात हुई तो वो उसमें यही कह रहे हैं, जो मुख्तलिफ ज़राए से मेरी बात हुई तो उसमें भट्ट साहब जो अहले मोहल्ला हैं, जो मेरे ज़राए के मुताबिक हैं, तो वो भी यही कहते हैं कि ये इनकी जो है अढ़ाई मरले भाइयों को जो विरासत में मिला है और इसके अलावा बराबर ही हकूक जो है उन्होंने बेटियों को दिए हैं। वो भी अढ़ाई मरले का जो मकान है या प्लाट है वो बेटियों को भी उन्होंने अपनी जिंदगी में दे के हैं। आगे जो जिसकी जो मर्जी है वो कुछ बयान करता रहे। हकैक जो है, जो जमीनी हकैक हैं, जो लोगों की ज़राए की जो बातें हैं वो यही हैं जो वक्ती तौर जो विरासत
برخاستی جو اسٹام ہے وہ بھی یہ بتا رہا ہے کہ یہ جگہ متی اللہ کی ہے اور اس کی فیملی کی ہے، اس میں دوسری رائے نہیں ہے۔ اچھا بٹ صاحب یہ بتائیے گا کہ صابر بٹ کا کیا رول ہے اس میں، وہ کتنا انٹرفیئر کر رہے ہیں؟ دیکھیں جو میری اطلاعات کے مطابق ہے کہ ان کا جو مکان جب تنازع چلا تھا تو ان کی فیملی نے دوسری جو ہے ان کی مخالف جو ان کی ابو سفیان ہے اس کی پھپھو نے عدالتی دروازہ کھٹکھٹایا تھا کہ یہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو مجھے انصاف دیا جائے، وہ میٹر ادھر چل رہا تھا۔ اس کے بعد ان کا جو کچھ لوگوں نے بڑھاوا دیا، ان کی فیملی کا جو جھگڑا بار بار چل رہا تھا، ایک ایف آئی آر بھی ہوئی تھی یہ متی اللہ کے بیٹوں کے پاس، کیونکہ متی اللہ تو دنیا میں نہیں رہا، ان کے بیٹوں کے اوپر ان کی فیملی کے اوپر ایک ایف آئی آر بھی درج ہوئی تھی، وہ کیس ابھی ادھر ہی تھا۔ تو اس کے بعد ان کا پھر کوئی جو ہے کلیش ایک چلا تو پولیس موقع پہ پہنچی، انہوں نے صابر بٹ کو، جو میری اطلاعات ہے کہ پولیس نے ہی کہا یا پولیس نے کہا کہ آپ ایک فیملی ممبر ہیں، آپ کے عزیز و اقارب ہیں، ان کو سمجھائیں، لیکن ستم ظریف یہ ہے کہ بعد میں صابر بٹ کے اوپر بھی ایک ایف آئی آر درج ہو گئی اور دوسری ایف آئی آر ان کی فیملی کے اوپر بھی درج ہو گئی۔ لیکن جب میری صابر بٹ سے رابطہ ہوا تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ مجھے تو زبردستی بیچ میں گھسیٹ رہے ہیں، میرا یہی رول تھا کہ یہ میں ایک فیملی کا بڑا ہوں، میرے عزیز و اقارب ہیں، تو میں ان کے کسی تصویے پہ پہنچ جاؤں، لیکن تصویہ کرانے سے پہلے مجھے بھی ایف آئی آر کا سامنا کرنا پڑا۔ اچھا بٹ صاحب مقامی پولیس کا کیا رول ہے، وہ کیا کردار ادا کر رہی ہے؟ بٹ صاحب پولیس کے بارے میں کوئی بھی لوگ کچھ بھی کہیں، میں بلا خوف و خطر بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ جب تک مقامی ایس ایچ او ریاض احمد گوندل صاحب ہیں اور ان کے جو ہے سینئر جو ہے ڈپٹی ان کے سینئر جو ہے ڈپٹی ہاشم محمود گجر صاحب ہیں، نا انصافی تو نہیں ہوگی، لیکن یہ جو گتھی سلجھ نہیں رہی اس کو سلجھانے میں تھوڑی دیر لگے گی۔ اگر کوئی بھی چیز ہے اس میں سمجھتا ہوں کسی کے ساتھ میرے خیال میں مقامی پولیس زیادتی نہیں کرے گی، وہ تمام حالات و واقعات کو باریک بینی سے دیکھ رہی ہے، لیکن لوگ اپنے اثر سو کے بل بوتے پر اپنی مرضی کے فیصلے لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں جہاں تک ایس ایچ او ریاض احمد گوندل صاحب کی تعیناتی ہے تو ان کی موجودگی میں میرے خیال میں ناممکن ہے کوئی اپنی من مرضی کا فیصلہ لے، وہ انہوں نے میرٹ ہی کرنا ہے، ان کی نیک نامی کے تمام لوگ معترف ہیں۔ اچھا بٹ صاحب اگر یہ اتنا رول ادا نہیں کر رہی تو پھر ایک پارٹی کا بار بار ایف آئی آر کیوں ہو رہی ہیں؟ دیکھیں بٹ صاحب یہ قبل وقت ہے کچھ بتانا کہ ایک پارٹی پر ایف آئی آر ہو رہی ہے اور دوسری پر نہیں ہو رہی، یہ تو چند دنوں میں تمام حقائق سامنے آ جائیں گے کہ ایف آئی آر کیوں ہوئی ہے اور کس لیے ہو رہی ہے، لیکن جو ابھی معاملات چل رہے ہیں اس میں سمجھتا ہوں جو اپلیکیشن دے گا جس نوعیت کی ہوگی اس نوعیت کی پولیس یقینی طور پر کارروائی کرے گی۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ جو مقامی سیاسی اثر و رسوخ کا کتنا عمل دخل ہے اس معاملے میں؟ جی بٹ صاحب آپ بجا فرما رہے ہیں، دیکھیں بدقسمتی سے یہ ہمارا علاقہ جو ہے نا اکثریت میں سیاسی طور پر پولیس جو ہے زیر تاب ہی رہی ہے اور اکثریتی سیاسی فیصلے ہوتے رہے ہیں تھانے میں اور اس کے علاوہ، لیکن جب سے یہ ابھی نئے ایم پی اے عدنان افضل چٹھا صاحب آئے ہیں یا ان کی ٹیم آئی ہے انہوں متحرک ہوئی ہے، تو میری بارہ بار عدنان افضل چٹھا صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میں بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں کوئی بھی میرا بے شک چیئرمین ہو یا میرا کوئی بھی قریبی دوست ہو یا میرا قریبی کارکن ہو یا میرا سپورٹر ہو، ان کو میں قطعاً اجازت نہیں دیتا، نہ ہی دوں گا کہ وہ کسی بھی معاملات میں انٹرفیئر کرے، پولیس کو اپنی من مرضی کے فیصلے کروانے کی کوشش کرے۔ میں بالکل ایس ایچ او کو بڑی سی پی او صاحب سے ریکویسٹ کر کے لایا ہوں اور ان کے ساتھ یہ انشور کیا تھا کہ آپ نے میرٹ از میرٹ، میرٹ کے علاوہ کوئی بات نہیں کرنی، میرٹ پہ فیصلے کرنے ہیں، اور اس کے کچھ چیزیں میرے سامنے بھی آئی ہیں مقامی طور پہ کہ یقینی طور پہ اس میں بہت سے لوگ ایسے تھے جو مقامی تھانہ میں اپنی چدراہٹ جمانے کی کوشش انہوں نے کی ہے، لیکن انہوں نے ایسا نہ ہونے دیا اور ابھی بھی ہر واضح پیغام دے رہے ہیں کہ میں کسی بھی چیز پر مداخلت نہیں کروں گا، لیکن اپنے کارکنان اور سپورٹران کو جو اصولی ہیں، جو اصول پہ ہیں، ان کی میں حمایت ضرور کروں گا، لیکن کسی غلط آدمی یا کسی
जराइम पेशा नासर की किसी भी किस्म में मैं कोई मुआवनत या मदद नहीं करूँगा। अच्छा भट्ट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का।